अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। चीन के फाइटर जेट ईरान पहुंच चुके हैं और ईरान ने कह दिया है कि वो आबनाए हुर्मुज़ को बंद करने जा रहा है और इससे पूरी दुनिया हिलकर रह चुकी है। या फिर मैं ये कहूं कि अमेरिका, बरतानिया, मगरबी ताकतें और तमाम ममालिक की सांस रुकती हुई आपको नज़र आ रही है। ये पूरी खबर क्या है, इसके महरक़ात क्या हो सकते हैं, आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखूंगा। मगर उससे पहले आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बढ़ते खबर की जानिब, तो मामला कुछ यूँ है कि आपको मालूम है कि ईरान और इसराइल की कशीदगी इस वक्त जारी व सारी है और इसमें बहुत सारी बातें ये हो रही हैं कि आखिर क्या वजह है कि जिस तरह से अमेरिका अपने इत्तेहादी ममालिक का साथ देता है, अपने तस्वीराती एग्रीमेंट्स जिन जिन ममालिक के साथ अमेरिका के हैं उनके लिए तो तन मन धन की कुर्बानी है वो अमेरिका दे देता है, खुलेआम मैदान में आ जाता है। लेकिन ईरान का तस्वीराती तौर के ऊपर मायदा है रशिया के साथ, चाइना के साथ। तो फिर आखिर क्या वजह है कि रशिया और चाइना मुकम्मल तौर के ऊपर, अमली तौर के ऊपर ईरान के साथ स्टैंड नहीं कर रहे हैं? इस हवाले से ईरान के अंदर भी मेरी बात हुई कुछ लोगों से, उनके अंदर भी ये कंसर्न पाया जाता है। गो कि रशिया का और ईरान का जो एक तस्वीराती तौर के ऊपर एग्रीमेंट बना रवां साल हमने देखा, उसके अंदर ये वाज़ेह तौर के ऊपर मौजूद है, जिसकी जो क्लास 25 है उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि ईरान के ऊपर अगर कोई भी मुल्क हमला कर दे तो रशिया इस चीज़ का पाबंद नहीं होगा कि वो अपनी जो फ़ौज है वो उसे ईरान के अंदर भेजे। अब इसके बावजूद भी जो रशिया की जानिब से बढ़ा चढ़ा कर इस एग्रीमेंट को पेश किया गया था कि जी हाँ, हम मिडिल ईस्ट के बहुत बड़े प्लेयर बन गए हैं और अगर ईरान के साथ किसी ने छेड़खानी की तो हम अपना तमाम तर जो सरमाया है, वसाइल है, वो ईरान के लिए हाजिर कर देंगे। लेकिन ऐसा लग रहा है कि रशिया या व्लादिमीर पुतिन की पॉलिसी आपको ये चलती हुई नज़र आ रही है कि सिफारती तौर के ऊपर तो वो ज़रूर बयानात दे रहे हैं। जैसा कि जब मैंने वीडियो बनाई उससे घंटा या 2 घंटे पहले ये स्टेटमेंट सामने आती है रूसी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से कि अगर अमेरिका की जानिब से बरह रास्त इस जंग के अंदर शामिल हुआ गया ईरान के अगेंस्ट, तो फिर इसके नताइज बहुत संगीन होंगे। तो एक ये बयान आया, इसके साथ ये भी बयान आया कि रशिया मुसलसल इसराइल और ईरान के साथ राबते में है और कशीदगी को कम करवाने के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार है। तो ये आपको एक सालिसी की बात नज़र आती है। मगर दूसरे फरीक की बात कर लेते हैं, चाइना की। फिर ये भी सवाल उठने लग गया कि मादी तौर के ऊपर या फिज़िकली चाइना ने तो बहुत तरक्की कर ली है और बड़ी हद तक ख़ुद को मनवा भी लिया है, लेकिन ऐसा लगता है कि चीन की पॉलिसी अभी भी यही है कि उसने रिस्क नहीं लेना, यानी अमली तौर के ऊपर अपने इत्तेहादियों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करना। पाकिस्तान के साथ किया क्योंकि उसकी वजह एक और है कि पाकिस्तान तस्वीराती तौर के ऊपर तो पार्टनर है ही, मगर चाइना की भी बका भी पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई है जो हमने देखी। लेकिन ईरान का मामला भी पाकिस्तान से कुछ अलग नहीं है और चीन इस बात को अब समझ चुका है। तो फिर ये खबर निकल कर सामने आती है दी टेलीग्राफ के अंदर, जिसके अंदर ये सुर्खी हमारे सामने आई कि चाइना के कुछ जो मिलिट्री जहाज़ हैं उन्हें ईरान में जाता हुआ देखा गया है और ये तैयारे बताए जा रहे हैं कि अमूमन इस तर्ज के जो तैयारे होते हैं ये मिलिट्री इक्विपमेंट जो है वो ये पहुंचाने का काम करते हैं। अब इस हवाले से एलामिया तौर के ऊपर ना ही ईरान ने इस खबर की तस्दीक की है और ना ही चीन इस खबर की तस्दीक कर रहा है, लेकिन दी टेलीग्राफ की जानिब से वाज़ेह तौर के ऊपर पूरी डिटेल्स सेटेलाइट्स के ज़रिए पूरा रूट एक जहाज़ का बताया गया कि किस तरह ये जहाज़ चाइना से आया, ईरान में रुका और यहाँ से ये फिर वापस हुआ। इस हवाले से तमाम जो डिटेल्स हैं वो दी टेलीग्राफ के अंदर बताई जा रही हैं। उसके साथ साथ इसी ख़बर के नीचे जो तज्ज़िया भी पेश किया गया है वो कुछ इस तरह से पेश किया गया है कि चाइना मुतहमिल नहीं हो सकता कि अगर ईरान के अंदर रजीम चेंज होती है, यानी कि जो एक मकसद आपको नज़र आता है कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म भी मुसलसल ये बात करते हुए नज़र आते हैं, अमेरिका भी ये बात मुसलसल करता हुआ नज़र आता है कि ईरान की आज़ादी का वक्त आ गया। जब वो ईरान की आज़ादी के वक्त की बात करते हैं तो उनका ये मतलब है कि ईरान के अंदर जो मौजूद रियासत का निज़ाम है जिसे वलायत फ़क़ीह का नाम दिया गया है उसे तब्दील करना है और रज़ा शाह पहलवी के बेटे को लाकर इक़्तिदार सौंपना है। लेकिन क्या ये इतना आसान होगा और क्या चीन इसका मुतहम्मिल हो सकता है? चीन ये अफोर्ड कर सकता है? नहीं। इसी खबर के मुताबिक ये कहा गया कि चीन ये ख़तरा अफोर्ड ही नहीं कर सकता और इसका मुतहम्मिल ही नहीं हो सकता, जिसके बाद ये बहुत तेज़ी के साथ चीज़ें सामने आ रही हैं कि चीन अमली तौर के ऊपर कहीं ना कहीं ये फ़ैसला कर चुका है कि वो ईरान की जो मौजूदा जो हुकूमत है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है हुकूमत का, रियासत का, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो तमाम तर वसाइल जो उसको लगाने पड़ेंगे, लेकिन एहतियात के साथ एहतियाती तदबीर का ख्याल फिर भी जो चाइना है वो रखेगा। मुकम्मल तौर के ऊपर वो ईरान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शायद ना आए, लेकिन इक्विपमेंट इंटेलिजेंस शेयरिंग की मद में वो ज़रूर ईरान के साथ खड़ा होगा। ये इस दी टेलीग्राफ ख़बर के अंदर ये चीज़ हमारे सामने निकल कर आती है।
اب جیسا کہ میں نے کہا کہ چین کی جانب سے اس خبر کی نہ ہی تردید کی گئی ہے اور نہ ہی تصدیق کی گئی ہے. تو یہ صورتحال یہ ہے، جس کے بعد بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ چائنا مکمل طور کے اوپر، یا چائنا کے جنگی جو طیارے ہیں وہ ایران کے اوپر پہنچ چکے ہیں. تو ان کے پیچھے جو خبر ہے اصل وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اب دوسری خبر کیا ہے؟ دوسری خبر یہ ہے کہ آبنائے ہرمز، آپ کو معلوم ہے کہ خلیج فارس اور خلیج عمان کے درمیان اس کی اگر پیمائش کی بات کریں تو یہ تقریباً 96 میل طویل اس کو کہا جاتا ہے، اور 21 میل چوڑی ایک قسم کی یہ دریا کے اندر پانی ہی اس کی سپیس ہے، ایک پٹی آپ اسے کہہ لیں. اور یہاں پر جو دنیا بھر کی جو عالمی تجارت ہے، بالخصوص انرجی سیکٹر کے حوالے سے، چاہے وہ قطر کی LNG ہو، چاہے وہ دنیا بھر کا تیل ہو، اس کے اندر ایران شامل ہے، اس میں عراق شامل ہے، اس میں متحدہ عرب امارات شامل ہیں، اس میں سعودی عرب شامل ہیں. تو دنیا کے جتنے بھی وہ ممالک جو تیل کی پیداوار کرتے ہیں یا تیل ان کے ملک کے اندر پایا جاتا ہے، وسائل سے بھرپور ہیں، تو ان کی جو تجارت ہوتی ہے وہ اسی پٹی سے ہوتی ہے. اور اس کے کہا جاتا ہے کہ یہ ایک مختصر بھی ہے اور فائنینشلی بھی بڑی ریزنیبل ہے. شارٹ روٹ کے طور کے اوپر یہ دیگر جو دنیا ہے اس کے ساتھ جا کر، مغربی دنیا کے ساتھ جا کر، امریکہ کے ساتھ جا کر یہ کنیکٹ ہوتی ہے، اور اسی کے ذریعے تیل جو ہے یہ یہاں سے وہاں، یا انرجی سیکٹر کی جو چیزیں ہیں، LNG ہے اور اس کے اندر تیل ہے، یہ پہنچایا جاتا ہے. اب اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ ایران کے اندر آتا ہے، ایران کی حدود میں آتا ہے، اور بڑا مینلی حصہ آتا ہے. ایران نے ہمیشہ اس کو ایک آپ یہ کہہ لیں کہ اپنے لاسٹ آپشن کے طور کے اوپر رکھا ہوا ہے. ایسا نہیں ہے، تقریباً 2012 کے اندر بھی یہ خبر سامنے آئی تھی کہ ایران کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ آبنائے ہرمز کو بند کر دے گا. پھر مغربی دنیا کی جانب سے جب پابندیاں لگائی گئی، اس کے بعد بھی یہ اسٹیٹمنٹ ایسے سامنے آئی تھی کہ ہم آبنائے ہرمز کو بند کر دیں گے. پھر یہ اس وقت بھی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی جب امریکی نیوی کی جانب سے ایک میزائل داغا گیا تھا، جو کہ ایران کے مسافر طیارے کو جا کر لگا تھا، جس میں 200 سے زائد جو شہادتیں ہیں وہ رپورٹ ہوئی تھیں، اور امریکہ کی جانب سے کہا گیا تھا کہ یہ غلطی سے ڈیٹیکٹ ہو گیا ہے. ہمارے جو رڈار سسٹم ہے اس نے یہ سمجھا کہ یہ مسافر طیارہ نہیں بلکہ ایران کا فائٹر جیٹ ہے، تو اس لیے ہٹ ہوا. اس کے بعد بھی ایران کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہم آبنائے ہرمز کو بند کر دیں گے. اب اس کی جو اہمیت ہے وہ اس حد تک ہے کہ اگر اس کو ایران واقعی بند کر دیتا ہے تو دنیا کی جو 5% جو تیل کی تجارت جو اس جگہ سے ہوتی ہے وہ بند ہو جائے گی، اور اس کا متبادل فوری طور کے پر ڈھونڈا بھی نہیں جا سکتا. اس سے یہ ہوگا کہ برطانوی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ $120 بیرل جو ہے وہ اس کی قیمت، تیل کی قیمت بڑھ سکتی ہے، اور اس سے مزید بھی بڑھ سکتی ہے. اب اس کے علاوہ متبادل کے طور کے پر کیا ہے؟ متبادل کے طور کے پر بتایا یہ جاتا ہے کہ سعودی عرب ہیں، عراق ہے، یہاں پر زمینی پائپ لائن تو بچھائی گئی ہیں جو معمول کے مطابق 5 ملین بیرل جو تیل ہے وہ سپلائی کرنے کی ان کے اندر کیپیسٹی موجود ہے، لیکن یہ فل سکیل کیپیسٹی کے اوپر یہ کام بھی نہیں کرتی ہیں. تو اس حد تک آپ اسے متبادل بھی نہیں کہہ سکتے آبنائے ہرمز کا. اور اس کے بعد جس طرح کی جو صورتحال ایران اور اسرائیل کی کشیدگی یہ بڑھتی بھی جا رہی ہے، اور خطے کے اندر بہت حد تک اضافہ ہوتا ہوا جا رہا ہے، اور عالمی اثرات اس کے بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں. تو عین ممکن ہے کہ اگر ایران کی جانب سے یہ فیصلہ لے لیا جاتا ہے تو جو دیگر جو ممالک ہیں جو اس جنگ کے اندر براہ راست بھی شامل نہیں ہیں، ایسا لگ رہا ہے کہ وہ بھی انرجی جو سیکٹر ہے، جو تیل کی قیمتیں ہیں، جو LNG کی قیمتیں ہیں، ان کے اندر ایک خاصا بڑھاوا آپ کو نظر آئے گا، اور اس سے پوری دنیا کی جو معیشت ہے وہ بھی ہل سکتی ہے. یہی وہ وجہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر ایران نے یہ اقدام کر لیا تو دنیا کی جو معیشت ہے اس کا سانس رک سکتا ہے، اور اس کا متحمل نہ ہی امریکہ ہو سکتا ہے، نہ ہی مغربی دنیا ہو سکتی ہے، نہ ہی عرب ممالک ہو سکتے ہیں. ظاہر ہے ان کی اکانومی اس چیز کے اوپر ہے کہ وہ تیل بیچتے ہیں اور ایک بہت بڑا ریونیو اس سے کماتے ہیں. اگر ان کی تجارت بند ہو جائے گی تو ظاہر ہے ایک بہت بڑا خطرہ لاحق ہو جائے گا ان کی اپنی معیشت کو بھی. تو اسی لیے مسلسل عرب کنٹریز بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو کسی نہ کسی طرح سے رکوایا جا سکے، لیکن ابھی تک تمام تر جو کاوشیں ہو رہی ہیں وہ کارگر نہیں ہو رہی، آپ یہ کہہ سکتے ہیں. مگر ایران کی جانب سے اعلان کر دیا گیا ہے کہ اگر یہ معاملہ شدت اختیار کر گیا اور ہمارے ہی آئل کو ہمارے اوپر بند کیا گیا، ہمارے وسائل کو نشانہ بنایا گیا، تو پھر ہمارے لیے بہت آسان فارمولہ ہے کہ ہم آبنائے ہرمز کو بند کر دیں گے، اور پھر تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ کہاں پر جائیں گے، دنیا کی معیشت کا سانس کیسے رکے گا، یہ پھر ایران بہت جلد بتا دے گا. تو یہ ایران کی جانب سے کیٹیگوری کے لیے بتا دیا گیا ہے. تو یہ 2 بڑی عام خبریں ہیں جو کہ آج کے اس ولاگ میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھیں، جن کی تفصیلات، جن کا بیک گراؤنڈ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اور اب اس سے جڑی جو بھی مزید اپڈیٹس آتی رہیں گی اسی پلیٹ فارم سے میں آپ کے سامنے شیئر کرتا رہوں گا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو معلوماتی ہے تو پھر اسے ضرور لائک بھی کیجیے گا، کمنٹس میں ظاہر خیال کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا.